अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुशदी व अय्यिज़नी मिन शर्रि नफ्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन। अल्लाहुम्मा नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन व अदख़िलना फ़िल जन्नति बिल क़ुरआन। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमईन। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। आया नंबर 169 हुआ, 169 170 करना सर। हाँ 169 हुआ था। सूरा नंबर 7 आराफ, आया नंबर 169 हो गया था। 169 से कनेक्टेड ही आगे की आयत है। इसमें क्या था 169 में? अगली नस्लों के बाद जो पीछे आती ना खल्फ औलाद, ना खल्फ लोग उनके जानशीन हुए, यानी उनके पीछे जो लोग आए उन्होंने किताब के वारिस होकर इसी दुनिया या अदना में फायदे उठाने के उसके पीछे पड़ गए, यानी दुनियादारी में पड़ गए। किताब के वारिस हुए। किताब के वारिस होने का नतीजा क्या था? उस पर अमल पैरा होते, जैसा हमारा हाल है। कुरान के वारिस हैं हम, कुरान हमारे ऊपर है, कुरान के हामिल हैं, लेकिन हम कैसे हैं उसको समझते भी नहीं, उसको नाफिज भी नहीं करते, उसके तालीमात हमारी जिंदगी में नाफिज भी नहीं करते। ऐसे ही थे ये लोग, किताब इलाही के वारिस होकर इसी दुनिया ये अदना के फायदे समेटते रहे, दुनिया में ही मुलविस हो गए थे। और उस पर इनका गुमान भी क्या था? तवक्का रखते थे कि अल्लाह उन्हें माफ कर देगा, माफ कर देता है। कोई उसकी मुआखिजा कोई नहीं होगा। इसमें दो चीजें आ रही, एक तो वो कि 40 दिन का वो जो बछड़ा बनाया था, 40 दिन की परस्तिश की थी, उसकी पादाश जो हम जिक्र कर चुके। लेकिन एक और भी है कि ये लोग उलमा यहूद क्या करते थे, दूर दराज से उनके पास जो लोग आते थे तावीज गंडों के लिए और तालीमात जानने के लिए, और क्या भी अब जैसा यहाँ झाड़ फूंक का होता है ना, जाती फलगिरी करती और वो कोई टोटका टोना करती, वैसा इनके पास भी होता था। लोग दूर दूर से आते थे, दूर दूर के ममालिक से आते थे, और इनके पास ये हो गया, ऐसा हो गया, ये बीमारी हो गई, या कोई बला है, नहुसत है, इसके लिए आते और रुश्वत लेते ये लोग। रुश्वत बदगुनवानी में मुब्तला हो गए थे, पैसे लेकर, नजराने लेकर इनसे गलत बातें बताया करते थे, गलत चीजों की ये तावीजें जो मफाद है, दुनियावी मफाद जो है उसके तहत काम करते थे। किताब के हामिल थे, चाहिए तो ये था कि वो किताब की सही सही बात बताते, लेकिन उसको अपने मफाद के लिए कस्टमाइज करके लोगों को भी उसी तरह से फायदा पहुंचाते थे, दुनियावी फायदा पहुंचाते थे। इसमें मुलविस होने का अल्लाह ने इनको अजाब दिया, अजाब में मुब्तला किया। आखिरत की क़याम का तो खुदा तरस लोगों के लिए आखिर में कहा जा रहा है कि ये लोग जो गलत कामों में मुब्तला हो गए थे उनके वास्ते तो है उनका ठिकाना, लेकिन जो उनमें सब खराब नहीं थे, जो खुदा तरस लोग हैं उनके लिए तो अच्छा ठिकाना है। क्या तुम इतनी सी बात भी नहीं समझते? आखिर इस पर रोका गया है, इस पर खत्म किया गया है कि क्या तुम इतनी बात भी समझने की अहलियत नहीं रखते? हाँ, नेक्स्ट आयत इसी से कनेक्ट है। वल्लज़ीना युमसिकूना बिल किताबी व अक़ामुस्सलाह इन्ना ला नुज़ीउ अजरल मुस्लिहीन। मुस्लिह कौन है? उसका अपोजिट मुफसिद है। जो फसाद करता है उन्हें मुफसिद, जो इस्लाह करता है उन्हें मुस्लिह। मुस्लिह इस्मुल फाइल है, इस्मुल नेक फाइल, हाँ इस्लाह करने वाला।
दूसरों की भी तस्सी करने वाला, अगर गलत काम कर रहे हैं तो उनको सही रास्ते पर लाने वाला। यहाँ पर्टिकुलरली ये वर्ड ये इसलिए यूज हुआ है कि वहाँ जो लोग 3 ग्रुप में बट गए थे ना, 3 ग्रुप क्या थे? एक ग्रुप तो सरासर वो सब्त की नाफरमानी कर रहा था, रोजे सब्त की। शनिचर के दिन जो सारा का सारा दिन इबादत के लिए मुख्तस रखना चाहिए था, इन्हों क्या करे, ये माहीगिरी में, मछली मछलियां पकड़ने में, उसमें अलग तरीके से उसे है ना चोर दरवाजा निकाल लिए थे। जुम्मा को जाते वो चैनल्स बना लेते, फिर उसमें गड़े में आ जाती, बाद में पकड़ लेते। तो ये क्या, एज इफ अल्लाह को धोखा दे रही, अल्लाह को मालूम नहीं हो रहा है कि इसके इनके आहे का अल्लाह के आहे काम की खिलाफ वर्जी कर रही। तो इसकी पादाश में एक ग्रुप वो था जो बराबर उसमें था, गुनाह में था, बराह रास्त गुनाह में था, मछलियों के मामले में, वो सबत के मामले में। और दूसरा ग्रुप वो था जो इनको रोकता था, नहीं करना ऐसा, ये जो तुम कर रहे हो ये सरासर खिलाफ वर्जी है, अल्लाह के अहकामत की, अजाब के मुस्तहिक हो जाओगे। तो ये इस्लाह करने वाला था, इस्लाह करता था, इनको दुरुस्त करता था, इनके कामों को नुक्ताचीनी करके इनको राह रास्त पर लाने की जो कोशिश करता था, वो दूसरा ग्रुप था। तीसरा ग्रुप क्या था? जो इस्लाह करने वालों को रोकता था। क्या फायदा भाई, इनको बोल के क्या फायदा? तुम क्यों मखमारी कर रहे हो, इनके पीछे क्यों वेस्ट कर रहे हो तुम्हारा टाइम, एनर्जी, सब कुछ? ये तो बदलने वाले नहीं, इनके ऊपर अल्लाह का अजाब हो गया है, अल्लाह का अजाब रजिस्टर हो गया है, अब होगा, इन पर अजाब आएगा, ये ऐसे ही काम करे, तुम क्यों खामखा वक्त बर्बाद कर रहे हो? ये था। अब इसमें सबसे अच्छा ग्रुप किसको अल्लाह कह रहा है? यही वर्ड आया है, देखिए, अजरुल अजरल मुस्लिहीन। मुस्लिहीन, इस्लाह करने वाले, दूसरों की इस्लाह करने वाले। देखकर खामोश नहीं रहना। अब वो एक वाकया भी आया था कि एक खरिये पर अल्लाह के अज़ाब का हुक्म हुआ। आकर देखा जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुक्म बजा लाने के लिए, देखा तो एक शख्स ऐसा है खानकाह में बैठा हुआ, हमेशा अल्लाह की याद में है, एक नजर भी पलक झपकने के बराबर भी वो याद से गाफिल नहीं है। तो वापस जाती जिब्राइल अलैहिस्सलाम, अल्लाह से बोलती, अल्लाह जिस खरिये पर तो अज़ाब नाज़िल कर रहा है ना, उसमें एक ऐसा शख्स भी है जो सिर्फ तेरी याद में है, तेरी याद से गाफिल है ही नहीं, तो क्या करूं? तो अल्लाह क्या बोलता है? इदरिब अलैहा, इदरिब अलैही, इस पर पहले अज़ाब इस पर लाओ, फिर दूसरों पर लाओ। क्यों? इसलिए कि अल्लाह की आयत से, अल्लाह के नाफरमानियों में ये जो लोग मुलविस हैं, ये जो इसके साथियां हैं, या इसके फैमिली वाले हैं, कबीले वाले हैं, बस्ती वाले हैं, उसका कोई असर इसके ऊपर नहीं हो रहा, इसकी हमीयत कोई असरअंदाज हो ही नहीं रही, इसको गीरत भी कोई उसको मुतगैर नहीं कर रही, कोई उसको फर्क ही नहीं पड़ रहा, अपने तौर पर अपने आप नमाजों में, मुराकिबे में, याद इलाही में बैठा है, लेकिन उससे दूसरों को कोई फायदा नहीं है, दूसरों की तस्हीह करने की भी कोई फिक्र ही नहीं है उसको। तो अल्लाह कह रहा है कि पहले उस पर ला, फिर दूसरों को, उसको पहले मारो फिर दूसरों को। तो कितना सख्त ये है, तलकीन है कि जो इस्लाह में फायदा है, मुस्लिह बनना जितना फायदा मंद है, उतना सिर्फ अपने आप की इबादत कर लेना, अपने अकायद को दुरुस्त रख लेना, बस अपने खौल में रहना, ये अल्लाह को नापसंद है। वल्लज़ीना युमसिकूना, युमसिको मस्सा यमुस्सो से, इमसाक, छूना, छूना, पकड़ना, जबरदस्त पकड़ में रखना। वल्लज़ीना, और जो लोग युमसिकूना, मजबूत पकड़ते हैं, किसको? बिल किताबी, किताब को, वअक़ामुस्सला, और कायम करते हैं नमाज नमाज। को। बेशक हम ला नुज़ी, वो जाया नहीं करते, अजरुल मुस्लिहीन, इस्लाह करने वालों के अजर को हम जाया नहीं करते। अब एक वाकया आ रहा है, वो इस नतखना, नतखा, नतखा, इससे पहले क्या आया? रफा आया, इससे पहले वर्ड, यानी उठाया हमने कोहे तुर को, उनके सरों पर एक साहिबा के जैसा मुअल्लक कर दिया, एकदम उठाकर ऊपर इनके सरों पर एक छतरी के जैसा कर दिया, वो ऐसा था। अब यहाँ उसका क्लियर तफसीलन ये आ रहा है वाकया के क्या हुआ। इससे पहले बकरा में जो आया, सिर्फ इतना कहा गया कि उठा दिया, व रफा
फौकहुम उनके सरों पर उठाया गया था। लेकिन यहाँ एक अलग ही वर्ड आ रहा है, इसका मतलब क्या है? वयसनतखनल जबला फौकहुम कान्नहु ज़ुल्लतुन वज़न्नु अन्नहु वाक़िउम बिहिम। वाक़ि बोले तो गिर जाना, वाक़ा हो गया, मुसीबत वाक़े हो गई बोलते नहीं, पड़ जाना, गिर जाना। खुजू पकड़ो, माँ आतैना को, माँ दरमियानी मद है, जो किताब तुम्हें दी गई है वो लेने के लिए तैयार नहीं है ना, तो क्या करे अल्लाह, इतना बड़ा एक मोजज़ाती तौर पर पहाड़ को उखाड़ कर। अब यहाँ अतखना नतखना का वर्ड देखिए, नतखा यंतखु, इसका मतलब क्या है बोले तो, अब एक झाड़ जो अंदर ज्यादा दरख्त जो गहराई में जा चुका है, मजबूती से जमीन में जड़ें उसकी हो गई हैं, मजबूत हो गई हैं अंदर, अब उसको उखाड़ना तो क्या करती हैं? ऐसे ही नहीं उखड़ता वो, हिला हिला के, जोर जोर से आगे पीछे हिला हिला के जो उठाती है ना, ये वर्ड आप डिक्शनरी रेफर करें तो जोर जोर से हिला हिला के उसे उखाड़ना, उसे निकालना, वहां से उखाड़ना। अब ये पहाड़ जो है कोहे तूर कितना बड़ा, अल्लाह उसको, इसका वाकया आता है कि मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि उन्हें लाया जाए दामन में, कोहे तूर के दामन में जो वादी थी वहां इन सब को जमा करो, क्योंकि ये लोग नाफरमान हो गई, किताब को थाम नहीं रहे, उस पर अमल पैराई नहीं कर रहे, उसको लेने के लिए तैयार नहीं हो रहे। तो मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम उन सब को लेकर आए। सब कितने? 5.5 लाख 6,000 मैन पावर, नहीं हजार नहीं, लाख। 6,000 क्या? नहीं, कितने आदमी क्लिक करके ना, हाँ, कितने थे लोग जो फिरौन गर्क होने के बाद 6,000 7 lakhs, लाख 7 लाख नहीं, 7 लाख का 6 जिक्र लाख है। या 7 लाख के दरमियान का ये आ रहा है। 6 लाख बोले थे। हाँ, 6 लाख 7 लाख की बात आ रही है, हजारों में नहीं। हम्म, ये क्या हुआ था, फिरौन ये यूसुफ अलैहिस्सलाम जब उनको लाए तो सदियां बीत गई, सदियों से उन्होंने पीरजादे के जैसा रहते थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम उनको लाकर बसाए, जुश्न का वो जो जरखीज एरिया था वो उनको दिया गया, अच्छे भले खासे पीरजादों की तरह, यानी प्रिंसली जिंदगी गुजार रहे थे। वो एग्जॉट किंग थे, एग्जॉट किंग्स के जमाने में। एग्जॉट किंग्स बोले तो ये चरवाहा बादशाह, ये अरब ममालिक से कोई आए थे, थोड़ा जबरदस्त थे, इनके ऊपर हावी हो गए, कप्तियों पर, ये खिप्ती जो थे उनके ऊपर हावी हो गए, उनको फतह कर लिया, तो उन्होंने बादशाहत चलाते रहे। तो उनकी बादशाहत के दौरान इन्हों बहुत अच्छी जिंदगी, 300 ईयर्स के आ रहे रिवायतों में, बहुत अच्छी जिंदगी गुजारे। उसके बाद क्या हुआ, ये फिरौनिया, इनमें एक मूवमेंट शुरू हो गया, नेशनल मूवमेंट। ये लोग कोई बाहर से आए, ये लोग क्यों हमारे ऊपर, जैसा हमारे में आजादी का मूवमेंट शुरू हुआ ना, इंडिपेंडेंस स्ट्रगल, इंडिपेंडेंस मूवमेंट, वैसा उन लोगों में भी शुरू हुआ वहां पर। तो उनको निकालने के दरपे हो गए। उसके बाद उनको आहिस्ता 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 उनको गुलाम बना लिया गया। उनके ये सारे ये जो जरखीज लैंड्स थे ये सब छीन लिए गए। उनकी जो जिंदगी के हालात, कोठियां बंगले जो भी दिए गए थे सब उनसे हड़प कर लिए गए और इनको गुलाम बना लिया गया। आहिस्ता आहिस्ता तो ऐसी गुलामी में आ गए कि बॉन्डेड लेबर जैसा हो गए, हर जगह उन्हीं का काम, किसानों की तरह भी काम करते, मीनियल जॉब्स भी करते। और वो एहराम मिस्र जो बनाए उसमें तो कहा जाता है कि वो जो बड़े बड़े सिल्ला खींचते थे उसके नीचे कितनी ही बनी इसराइलों की जाने गई हैं, लाशें। बड़ी सौ लाशें वहां पर हैं, उस पर बनी है, उस पर बने हुए हैं ये पिरामिड से। तो ये सारे काम हर बड़ा काम, हर छोटा काम इन्हीं से लेते थे इन्हों। तो जब नेशनल मूवमेंट शुरू हुआ तो इनको वर्क ओवर कर लिए, इनको बॉन्डेड लेबर बना लिए। उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह भेजा, क्योंकि ये लोग क्या थे, पैगंबरों की औलाद थे, इनका काम गुलामी नहीं था। इनका काम क्या था, हमारा काम क्या है, हमारा काम क्या है, अब दिन हम को हैं, पहले हैं? अमर बिल सीखना और मारूफ, सिखाना। हाँ, अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर। अमर बिल मारूफ बोले तो भलाई की तरकीब देना, हुक्म देना, भलाई का हुक्म देना, मारूफ कामा का, अमर बिल मारूफ, मारूफ कामा का हुक्म देना, नहीं अनिल मुनकर,
बुराइयों से रोक, ऐसे मुनकर बोले तो रोकना। बुराइयों से रोकना, ये हमारा काम है, ये हम कर रहे हैं। पहले वो कौम थी, पहले साबिक उम्मत मुस्लिमा यहूदी ही थे, वो इस अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर पर नहीं थे, उल्टे हो गए, दुनिया में फंस गए, दुनिया परस्ती में आ गए, तो बॉन्डेड लेबर भी हो गए, गुलामी में आ गए। अब इनको निकालना था, इनको फिर से रहबर आलम बनाना था। मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा अल्लाह, फिरौन को गर्क किया, फिर इन्हों आए। ये सारा गुजरने के बाद फिरौन को जब गर्क किया, जब ये सारा मैन पावर लेकर आए, तो ये 6 लाख से 7 लाख के इन बिटवीन था, ये हजारों में नहीं थे, लाखों में थे। कैसा लाए होंगे, कैसा जमा किए होंगे, तब ना तो इंस्टाग्राम, ना कोई व्हाट्सएप, ना कोई ये सोशल मीडिया, कैसा जमा किए होंगे, और भनक भी नहीं लगना, फिर उनको मालूम भी नहीं होना, बाद में मालूम होता है, जो पीछा करता है उसके बाद गर्क हो जाता है। ये सारा होने के बाद जो आती, तो ये मैं नफरी बताने के लिए मैन पावर कितना था, उनकी आबादी कितनी थी बताने के लिए ये हिस्ट्री बयान करना पड़ा आपको, कि ये थे कितने लैक्स में थे, तो इनको लैक्स में जमा किए। मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि लाओ इनको दामने कोह में, दामने ये तूर में जमा करो, को बोले तो पहाड़, कोहे तूर के दामन में जमा करो। तो जमा हुए, जमा होने के बाद अल्लाह क्या करया, एकदम ये पहाड़ जो है उसे जोर जोर से हिलना शुरू हो गया, पहाड़ जोर जोर से हिलना शुरू। ये बाइबल में आता है, इसकी स्टोरी तौरात में भी है, इसकी स्टोरी क्या हुआ, क्या वाकया हुआ। ऐसा पहाड़ गिर गया था, ये कोहर में या धुआं में, धुआं ऊपर से नीचे तक धुआं गिर गया था पहाड़ पर, और पहाड़ को ऐसा हिलाया अल्लाह, हिला कर इनके ऊपर साहिबा के जैसा खड़ा कर दिया, और वो हिल रहा था। खड़े होने के बाद भी अल्लाह उसे मुअल्लक खड़ा दिया, लूजली सस्पेंडेड, ऐसा जैसा कि अभी गिर पड़ेगा, और वो हिल भी रहा था। अब ऐसा खौफनाक दहशतनाक माहौल पैदा कर दिया कि खुजो, पकड़ते हो कि नहीं, अब ये लेते हो कि नहीं, अब इस पर अमल करते हो कि नहीं। अब करने के बजाय चारा नहीं है, वरना ये गिर जाएगा, पहाड़ इनके ऊपर गिरा दिया जाएगा और इसके नीचे पिस जाएंगे। वैसा माहौल, वैसा एक समा बांध कर अल्लाह ने इनसे आहद लिया था। वही इस नतफनल जबला, जब पहाड़ को हिला हिला कर उसे उखाड़ कर, जबला पहाड़, फौकहुम ऊपर, का अन्नहु जुल्लतुं व ज़न्नु अन्नहु वाक़िउन बिहिम, का अन्नहु ऐसा जैसा कि जुल्ला, जुल्ला बोले तो क्या, सायेबन, साया, साये के जैसा आ गया, पहाड़ को खड़ा दिया अल्लाह। वो जन्नु, और इनको गुमान होने लगा, मालूम कर लिए, क्या मालूम कर लिए, और उन्होंने गुमान कर लिया, हो सकता है कि अन्नहु, के वो वाक़िउन, गिरने वाला। गिरने वाला है, बिहिम, उनके ऊपर गिर जाएगा। अब हुक्म हुआ, खुजू, तुम पकड़ो, माँ, जो, आते दिया, दिया। ना हमने, कुम, तुमको, दिया हमने तुमको या तुम्हें, बिखुव्वा, कुव्वत के साथ पकड़ो, मजबूती के साथ मजबूत पकड़ो। कैसे। अब हमारे वास्ते भी वही हुक्म है, कुरान को भी मजबूती के साथ पकड़ना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिज्जतुल विदा में वो जो 2 ताकीदें की गई कि सुन्ना और इस किताब को अगर तुम थामे रहोगे, इसको पकड़े रहोगे मजबूती के साथ, तो फला पाओगे, वरना यही जो हालत हमारी अब हुई है। बिकुव्वतिन वज़कुरू, मजबूती के साथ पकड़ो और याद करो, माफी ही, जो उसमें है, यानी पढ़ो उसे और उस पर अमल पैरा अमल हो करो। जाओ। सिर्फ पकड़ना नहीं, पढ़ना भी, उस पर नाफिज भी करना वो जिंदगी में अपनी। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेज। परहेजगारी वाले हो जाओ, यानी गलत कामों से बचने वाले हो जाओ। ये उस वक्त का एक वाकया। उसके बाद जो आ रहा है, ये एक और वाकया का भी जिक्र है। वइज़ अखज़ना रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम व अशहद, अशहद यशहदु, अशहद बोले तो शहादत देना, गवाही देना। अशहदुहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम, वो जो आलम अरवाह में हम सब लेकर आए हैं अहद। अलस्तु बिरब्बिकुम, कालू
سب نے کہا بلا کیوں نہیں، شہدنا ہم گواہی دیتے ہیں، ان تقولو یوم القیامتی انا کننا عن ھذا غافلین۔ عالم ارواح میں جو چونٹیوں کی شکل میں اللہ سب ارواح کو جمع کیا، آدم علیہ السلام کے پشت سے نکالے ہوئے سارے جو بھی آنے والے ہیں قیامت تک کا سب کو لیا، اور اسے نبی لوگوں کو یاد دلاؤ، اے نبی لوگوں کو یاد دلاؤ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ خطاب ہے کہ لوگوں کو یاد دلاؤ وہ وقت جب کہ تمہارے رب نے بنی آدم کی پشتوں سے، ان کی پشتوں سے، بنی آدم کی پشتوں سے، آدم کی اولاد کی پشتوں سے ان کی نسل کو نکالا تھا، اور انہیں خود ان کے اوپر گواہ بناتے ہوئے پوچھا تھا، یعنی اپنے آپ پر، ہم اپنے آپ پر گواہی دے رہے ہیں کہ ہاں اللہ تجھے ہم مانتے ہیں، تو ہی ہمارا رب ہے، تو ہی ہمارا سب کچھ ہے، خود پر گواہی دے رہے ہیں، اپنے آپ پر گواہی دیتے ہوئے پوچھا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے کہا تھا ضرور اللہ تو ہی ہمارا رب ہے، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم اس پر گواہی دیتے ہیں۔ کیا ورڈ ہے یہاں پر؟ گواہ۔ اشہد ہم، ہم، گواہ بنایا، اللہ انفسہم، آپ نے ان کی ہی جانوں پر ان جان، کو گواہ بنایا، الستُ بربکم، اللہ نے پوچھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالو، وہ سب بولے بلا کیوں نہیں، شہدنا ہم گواہی دیتے ہیں، ہم گواہ ہیں، ان تقولو کہ یوم القیامتی، قیامت کے دن، انا بے شک ہم، کننا انہاذا غافلین، ہم نے اس لیے کیا ایسا کہ کہیں تم قیامت کے روز یہ نہ کہہ دینا کہ ہم اس بات سے بے خبر تھے، بے خبر۔ غافل تھے۔ ایسا کیوں کیا؟ اب اس سے پہلے کیا آ گیا؟ پہاڑ کو زور زور سے ہلا کر اٹھایا اور ایسی خوفناک دہشت ناک ایک ماحول پیدا کر دیا کہ یہ لوگ مجبوراً کرنا پڑا، مجبوراً لینا پڑا۔ اس کے بعد کیا آ رہا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ لوگوں کو یاد دلاؤ وہ وقت جبکہ تمہارے رب نے ایسا کیا تھا، آدم کی پشتوں سے نکالا تھا سب کو، اور ایک الستُ بربکم کا وعدہ لیا تھا، اور سب نے یہ وعدہ کیا ہے کہ ہم ضرور تیری ہی ربوبیت میں بس، رہیں گے، تجھے ہی الہ مانیں گے، اس پر ہم نے خود کو گواہ بنایا ہے، ہم نے خود کو گواہ بنایا ہے۔ یہ اللہ اس لیے کیا، اللہ کہہ رہا ہے کہ وہاں یہاں زندگی گزارنے کے بعد آ کر وہاں یہ نہیں کہنا کہ ہمیں تو غافل تھے، ہمیں تو معلوم ہی نہیں تھا کیا کرنا تھا، کیسے عبادت کرنا تھا، زندگی کیسا دنیا میں گزارنا تھا، ہمیں معلوم نہیں تھا، ہم بے خبر تھے، یہ نہ کہو، اس لیے تمہیں اتنی سخت طریقے سے یہ کتاب کو پکڑایا جا رہا ہے۔ ہمارے واسطے بھی یہی حکم ہے کہ ہمیں بھی قرآن کے حامل ہے، ہمارے لیے بھی یہی حکم ہے، زندگی میں اپنی عملی زندگی میں نافذ کرنا ہے، ہر چیز میں، پیدا ہونے سے آخر تک کا، دنیا شروع ہوئی، دنیا آخر نش سے روز محشر تک کا، یہ دن، یہی دن ہے، دین اسلام ہی ہے شروع سے۔ اسلام کس سے شروع ہوا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع ہوا اسلام، دین اسلام۔ ہم، آدم آدم علیہ علیہ السلام السلام سے۔ آدم علیہ السلام سے شروع ہوا، ہر نبی اسلام پر ہی تھا، وحدانیت پر ہی تھا ہر نبی، اور اسی کی تعلیمات بھی تھی، یہ نہیں کہ یہ جو کہتے ہیں اسلام شروع ہوا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس کو کیوں ماننا، ہمارے پرانا ہمارا دین ہے، یہ جو ہندوازم ہے بہت پرانا ہے، صدیوں پرانا ہے، یہ کیسا نکال دیں گے؟ صدیوں پرانا بھی وہی تھا۔ ان کو ایک بار میں بتائیے آپ کو، یہ جو منوس کوڈ ہے نا، یہ کسی نے یہ جو ریسرچ کیا ہے یہاں آ کر 40 سال رہ کر، باہر کا آدمی یوروپین کنٹری سے آ کر یہاں جو ریسرچ کیا اس نے فائنڈ آؤٹ کیا ہے کہ یہ منوس کوڈ، منوسمرتی کر کو یہ جو بولتے نا، یہ منوس کوڈ ہے۔ منو کیا ہے؟ مہا نو، ابھی نو ایسا کثرت استعمال میں ایسا لانی، منو منو بول کر لانی، مہا نو، نو علیہ السلام کے پیروکار ہوں گے، یہ غالب گمان ہے۔ تو سارے انبیاء کرام اسلام ہی کی تلقین کرتے آئے ہیں، اسلام کو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آیا ہوا دین نہیں ہے،
شروع سے بھی دین اسلام کی ہے، وحدانیت پر ہی ہے۔ وَتَقُولُوا إِنَّمَا أَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا ذُرِّيَّةً مِّن بَعْدِهِمْ أَفَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ۔ مبطلو باطل سے ہے۔ اب یہ پچھلی آیت سے کنیکٹ کیجئے کہ یہ نہ کہنا کہ ہمیں کچھ معلوم نہیں تھا، ہمیں کیا پتا کیسا رہنا، کیا پڑھنا، کیسی عبادت کرنا، کیسا تجھے پسند ہے اللہ، ہمیں نہیں معلوم تھا۔ یا یہ نہ کہنے لگ جاؤ کہ شرک کی ابتدا تو ہمارے باپ دادا نے ہم سے پہلے کی تھی اور ہم بعد کو ان کی نسل سے پیدا ہوئے، پھر کیا آپ ہمیں ان کے قصور میں پکڑتے ہیں جو غلط کام کرنے والے لوگ تھے؟ ہمارے باپ دادا کرتے تھے، اب ان کو دیکھا دیکھی ہم نے کیا تو ہمیں کیوں پکڑ رہی؟ ان کو پکڑو، ہمیں اس کے ذمہ دار نہیں ہے نا، ان کو دیکھتے ہوئے ان کی تقلید کرے ہم۔ تو یہاں تھوڑا تشریح میں آ رہا ہے کہ اس آیت میں وہ غرض بیان کی گئی ہے جس کے لیے ازل میں پوری نسل آدم سے اقرار لیا گیا تھا، نسل آدم سے اقرار لیا گیا تھا، اور یہ ہے کہ انسانوں میں سے جو لوگ اپنے خدا سے بغاوت اختیار کریں وہ اپنے اس جرم کے پوری طرح ذمہ دار قرار پائیں گے۔ انہیں اپنی صفائی میں نہ تو لا علمی کا عذر پیش کرنے کا موقع ملے گا۔ لا علمی بولے تو اگنورنس، ایون انٹرنیشنل لا میں بھی اگنورنس از نو ایکسکیوز۔ نہیں پتا، قانون بریک کر ڈالے، وہ ریڈ سگنل پاس کر ڈالے، ریڈ سگنل میں چلے گئے، نہیں پتا ہمیں ریڈ سگنل میں رکنا بولے تو مانتا ہے کیا پولیس سے؟ نو، ignorance of law is no excuse. law of the land ہمیں معلوم ہونا چاہیے کیا ہے بالکل، اور وہ یہ اس کی لا علمی میں کر دیا ہمیں نہیں معلوم ہے، یہ چلے گا ہی نہیں، دنیا میں بھی نہیں چلے گا، اللہ کے پاس میں بھی نہیں چلے گا۔ ہمیں کیوں اللہ ان کی پاداش میں انہوں جو کرے اس میں ہمیں کیوں پکڑ رہا ہے؟ ہمیں تو لا علمی تھی، ہمیں نہیں معلوم تھا۔ یہ عذر کا موقع نہیں دیا جائے گا، اور نہ وہ سابق نسلیں، وہ جو پرانی نسلیں پچھلی نسلیں باپ دادا کی، اس پر اپنی گمراہی کی ذمہ داری تھوپ کر خود کو بری و ذمہ ہو سکیں گے۔ ہم وہ کرے اس واسطے ہمیں کر رہی، ہماری کیا غلطی ہے، ان کو پکڑو؟ نہیں، یہ بھی نہیں ہو سکے گا۔ تمہارے پاس پے در پہ پیغمبر آئے، کتابیں آئیں، تمہیں عقل سلیم قلب سلیم دیا گیا ہے، تمہارے اندر بھی ایک عنصر ودیعت کر کے دنیا میں بھیجا ہے، تو یہ بھی انوک کرنا چاہیے تھا۔ آیات اللہ، اعلیٰ اللہ، یہ سب ہیں جس پر تم غور و فکر کرنا تھا اور اللہ کی وحدانیت پر یقین لانا تھا۔ تو یہ سارے ایکسکیوزز لیم ایکسکیوزز نہیں لے چلیں گے۔ گویا بلفظ دیگر یعنی دوسرے الفاظ میں اللہ تعالیٰ اس اصلی عہد یعنی پہلا عہد، عہد بولے تو کانٹریکٹ، ایگریمنٹ، وعدہ، اور وہ میثاق بھی وہی ہے، ایگریمنٹ، اس بات پر دلیل قرار دیتا ہے کہ نوع انسانی میں سے ہر شخص انفرادی طور پر انڈیویجولی کلیکٹیولی نہیں، کوئی قوم کلیکٹیولی اللہ کے سامنے نہیں کھڑی ہوتی۔ اب یہ جو عذاب ہوگا نا انڈیویجول عذاب ہوگا، اللہ کے سامنے ہر ایک اکیلا جائے گا، قوم پوری کی پوری کلیکٹیولی جا کر نہیں کھڑی ہو جائے گی۔ اب قوم کو عذاب لانا تو کیا کرنا؟ اللہ نے کیا کیا ہے، اللہ کی سنت یہ ہے کہ قوم کو کلیکٹیولی دنیا میں ہی عذاب میں مبتلا کر رہا ہے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں مسلمان ہر جگہ کہیں نہ کہیں پریشان ہیں، ذلت میں ہیں، ستایا جا رہا ہے، انہیں لوٹا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے۔ اب فلسطین میں کیا ہو رہا ہے؟ اب یہ سب کیا ہے؟ یہ ذلت دنیا میں پوری کی پوری قوم جا کر اللہ کے سامنے نہیں کھڑی ہو جائے گی، یہ کلیکٹیو نہیں ہے، انفرادی ہے، ہر ایک آدمی اکیلا جائے گا۔ تو دنیا میں قوم کو جو عذاب لانا ہے دنیا میں لانا ہے، آخرت میں نہیں۔ آخرت میں ہر ایک انفرادی طور پر جائے گا، انڈیویجولی۔ بنی ہوئی انسانی میں سے ہر شخص انفرادی طور پر اللہ کے الہ وعدہ اور رب واحد ہونے کی شہادت اپنے اندر لیے ہوئے ہے، اور وہ اندر ہے، اب عنصر دے کر پیدا کیا ہے اللہ، تو کوئی ایکسکیوز اب نہیں چلے گا۔ اور اس بنا پر یہ کہنا غلط ہے کہ کوئی شخص کامل بے خبری کے سبب سے یا ایک گمراہ ماحول میں پرورش پانے کے سبب سے
अपनी गुमराही की जिम्मेदारी से बिल्कुल या बरी हो सकता है। कल एक बात आई थी, हमारे पास कोई हमसे मिलने आए थे, हमारे रिश्तेदार बोल रहे हो, तो उन्होंने कहा कि हम अरब में हैं, कहा है हम ये जो कुफरिस्तान में है, तो हमारे ऊपर उतनी ज्यादा चीजें लागू नहीं होती, अप्लाई नहीं होती। ऐसा नहीं है। कौन बोला आपको यहाँ रहने के लिए? वो जो झोंकेंगे ना दोजख में ले जाकर, लोगों को जब झोंकते हैं तो फरिश्ते पूछते हैं, क्या अल्लाह की दुनिया वसी वारिस नहीं थी क्या? क्या तुम यहाँ से हिजरत करके दूसरी जगह नहीं जा सकते थे? जब ये लोग ये उजूर पेश करते हैं कि हम तो थे मुशरिकिस्तान में थे, शिरकिस्तान था, वो लोग हमें नमाज पढ़ने नहीं देते थे, कुरान पढ़ने नहीं देते थे, जब ये उजूर पेश करेंगे तो वो खुद पूछेंगे, फरिश्ते पूछेंगे, क्या दुनिया वरिस नहीं थी? अरे चौड़ी लंबी नहीं थी क्या? वसी नहीं थी क्या? क्या तुम नहीं जा सकते थे? तो ये बहाना नहीं कर सकते। ये बहाने बहुत करते, मेरे साथ ये हुआ। कोई कह रहे हैं हम यहाँ है, तो यहाँ उतना सख्त नहीं है, कानून एक ही है हर जगह, सारी दुनिया में एक ही है, आप कहीं भी हो, वो एक बहाना नहीं हो सकता। क्योंकि अल्लाह हर जगह भी कहता है, अल्लाह कहीं मखौला है, कुरान में ही आएगा कि अगर आपको तकलीफ है, दीन फॉलो नहीं कर सकते, दीन इंपॉर्टेंट है, दुनिया इंपॉर्टेंट नहीं है, दीन फॉलो नहीं कर सकते, माहौल वैसा है, खराब माहौल में है, आपको सताया जा रहा है, तो वहां से छोड़ना है, तुम छोड़ो, अल्लाह पर भरोसा करके वो जगह से हिजरत करो, अल्लाह वसअत दे देगा, अल्लाह को शादगी दे देगा, अल्लाह का शायद दूर कर देगा, रिस्क देना अल्लाह का ये है, अल्लाह की जिम्मेदारी है, वो दे देगा, अल्लाह देगा, अल्लाह पर भरोसा करके निकलना। जो हिजरत करता है, दीन के लिए हिजरत करता है, जिस नीयत से हिजरत करता है, वो नीयत का एतबार किया जाएगा। अगर दीन को बचाने के लिए यहाँ ठीक नहीं है, हम दूसरी जगह जा रहे हैं, तो सारे पिछले गुनाह माफ हो जाते हैं उसके, अब एक नई जिंदगी का आगाज होता है। और अल्लाह वहां भी कहता है कि कशायश दूर कर देगा, अल्लाह आसानी पैदा कर देगा, वसअत पैदा कर देगा, सहूलतें दे देगा। तो यहाँ क्या था? ये जो वादा था, वादे की बात थी, क्योंकि उसके बाद तो उसकी आजमाइश, इम्तिहान, अब ये दुनिया में आया है इंसान, इम्तिहान का वक्त गुजार रहा है। अब ये इम्तिहान में आलम गैब क्या है? हमारे नजरों से ओझल है, मावरा है, मावल वरा है, दिखाई नहीं दे रहा है। कब दिखाई देता है? इनफरादी तौर पर जब इंसान की मौत आती है तब मालूम हो जाता है। फरिश्ते आ गए, इजराइल आ गए, उनके साथ फरिश्ते रूह कब्ज करने वाले आ गए, तो मालूम हो गया उसे, तो तब मालूम होता है। कलेक्टिवली सारी दुनिया को रोज़े महशर मालूम होता है। मगर ये यहाँ दुनिया में जो है, ये एक पीरियड ऑफ एग्जामिनेशन, ये 3 घंटे का जो है यही है, लिहाजा इसको हमें एक आलम गैब का ये जो हमें बताया गया है, इस पर ही अमल करना है। इसके मुताल्लिक ज्यादा खोज में जाना, बरज़ख क्या है, हो सकता है क्या, अल्लाह उठा सकता है क्या, उठाएंगे क्या, ये सारे जो मुशरिकीन कर रहे थे, ये जो कुफर कर रहे थे, उनके मुताल्लिक है ये। क्योंकि अब हिजरत से पहले की ये सूरत है, इनको पहले एक पूरा एक ये दे देना है कि यहाँ की हुज्जत खत्म कर देना। अब हुजूर यहाँ से कूच कर जाएंगे, हिजरत कर जाएंगे और मदीना चले जाएंगे, तो इन्हें एक बात इनके जहन नशी फिर दोबारा कर दी जा रही है कि ये आलम इम्तिहान है, आलम गैब जो तुम चाहते हो कि अल्लाह आ जाए, हमें मालूम हो जाए कि अल्लाह ने किताब नाजिल की है, तुम लेकर आओ, दिखाओ कि तुम्हें देते हुए दिखाओ, तुम वहां से लाए हो, या तुम्हारे साथ एक प्रोटोकॉल क्यों नहीं होता, फरिश्ता क्यों नहीं? ये सब आलम गैब की चीजें हैं, ये तुम्हें दुनिया में इसका ये अंदाजा नहीं होगा। तुम्हें उसी पर ईमान लाना है जो तुम्हें किताब में बताया गया है। नहीं ईमान लाना है तो जाओ भुगतो, हमने तो हमारी हुज्जत तमाम कर दी है। ये बताना मकसूद है किसको? मुशरिकीन और कुफार को, ये क्योंकि यहाँ एक पीरियड खत्म हो रहा है और हुजूर हिजरत करके जाने वाले हैं। और वहां क्या भी ये हाल बताया जा रहा है, मूसा अलैहिस्सलाम का ये जो वाकया इतना तशरीहन सराहतन बयान किया गया है, ये इसलिए कि वहां मदीने में जाने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कन्फ्रंटेशन किससे होगा? उलमा यहूद से होगा। तो उसके लिए भी सारी तैयारी करके, सारा कुछ मवाद देकर अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहां भेज रहा है।
تو یہ دو یہ اب یہ ختم ہو رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ جو چل رہا تھا 61 آیات پر مشتمل تھا 8 رکوعوں پر مشتمل تھا وہ ختم ہو گیا اب اس کے بعد دوسرا قصہ ہی شروع ہو رہا ہے ایک اور واقعہ بھی آ رہا ہے بلام باورا کا وہ کذالک نفصل الآیات ولعلہم یرجعون اسی طرح کذالک بولے تو اسی طرح دیکھو اسی طرح ہم نشانیاں بیان کرتے ہیں واضح طور پر پیش کرتے ہیں اور اس لیے کرتے ہیں کہ یہ لوگ پلٹ آئیں واضح نشانیاں بتا رہا ہے اللہ اس لیے کہ یہ لوگ راہ راست پر آ جائیں وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ یہ ایک بہت ہی زاہد بہت ہی نیک بہت ہی خدا ترس بہت ہی عالم بہت جاننے والا تورات کا بہت اچھا علم رکھنے والا بہت زیادہ خدا ترس بہت عبادت گزار آدمی کا ایک واقعہ آ رہا ہے یہ سب کے لیے ایک عبرت کا مقام ہے یہ جو زیادہ عبادت میں رہتی ان کے اوپر شیطان کا بھی زور زیادہ رہتا ہے کہیں بھٹک نہ جانا کہیں شرک میں نہیں مبتلا ہونا دنیا پرستی میں نہیں آ جانا یہ برابر پے در پے اس کے آنسلاٹ بہت رہتی پورے ہتھیار استعمال کر لیتا ہے کیسا اسے بھٹکانا کیسا اسے راہ راست سے دور کرنا یہاں ایک واقعہ آ رہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی یہ واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے اس شخص کا حال بیان کرو جس کو ہم نے اپنی آیات کا علم عطا کیا تھا یعنی اللہ نے اسے بہت علم دیا تھا اپنی آیات اپنی نشانیوں کا کہا جاتا ہے کہ وہ کشف تھا صاحب کشف تھا کسے بولتے ہیں صاحب کشف کشف لگا ہوا کرامت کرامت صاحب کشف بولتے ہیں نا نبی کہاں کی جاتی ہیں کہاں وہ مخبریں پہ جاتی ہیں شاہین صاحب کشف کتی کرامت چلتی ہے ان کی کتی نے کشف بولے تو کرامت اب یہ شخص کے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ صاحب کشف تھا اس کی دعائیں قبول ہوتی تھی جو بھی دعا کر دیتا تھا یہاں دعا کا ہی ایک واقعہ آ رہا ہے یہ میں میرے نوٹنگز پہ پڑھتی ہوں یہاں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ ضرور کوئی شخص ایسا متعین شخص ہوگا جس کی طرف اشارہ فرمایا گیا ہے اب یہاں صراحتاً کوئی نام تو نہیں آ رہا ہے لیکن احادیث میں آ رہا ہے کہ بلعام باورا سنیے اس کا نام بلعام با لام عین الف میم بلعام باورا یہ ایک شخص تھا جو نہایت ہی زاہد متقی پرہیزگار اللہ والی شخص کسی کی برائی نہیں کرتا تھا کوئی برائی میں تھا ہی نہیں ہمیشہ اللہ کی یاد میں رہتا تھا اس کی مثال اس لیے دی جاتی ہے کہ انہیں اتنا اچھا ہونے کے باوجود کیا ہوا دنیا میں پڑ گیا دنیا کی رشوت میں پڑ گیا ایک واقعہ اس کے متعلق آتا ہے کہ ایک میں کہاں نوٹ کری ہوں اسی سے میں پڑھ دیتی ہوں بیٹر ہاں یہ ایک شخص بلعام باورا کا عام طور سے مفسرین نے اس آیت کے بارے میں یہ کہا ہے کہ اس میں بلعام بن باورا اس کا نام بلعام بن باورا اس کی طرف اشارہ ہے کہاں تھا انہیں فلسطین کے علاقے موآب میں یہ ایک نیک عابد زاہد بہت ہی متقی پرہیزگار شخص تھا اور اس کے بارے میں یہ بات مشہور تھی کہ اس کی دعائیں قبول ہوتی تھیں اور وہ صاحب کشف آدمی تھا یعنی کچھ کرامت چلتی تھی یعنی دعائیں قبول ہو جاتی تھی انہیں جو بھی دعا کرتا قبول ہو جاتی تھی اس وقت اس علاقے پر بت پرست قوم کا قبضہ تھا کون تھے وہاں پر انہیں بت پرست لوگوں کے درمیان تھا لوگ توحید پرست نہیں تھے انہیں ایک بہت ظاہر تھا
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے غرق ہونے کے بعد بنی اسرائیل کا لشکر لے کر اس علاقے پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا. تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ فلسطین کے قریب کا علاقہ ہوگا جہاں یہ شخص تھا. تو موسیٰ علیہ السلام کا ایک یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام فرعون کے غرق ہونے کے بعد اسرائیل کا لشکر بنی اسرائیل کا لشکر لے کر اس علاقے پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی فوجیں موآب وہ ایک ایریا کے دروازے تک پہنچ گئیں تو وہاں کے بادشاہ نے بلام بن باورا سے کہا کہ وہ ان کے خلاف بد دعا کرے. وہاں کا بادشاہ ڈر گیا، موسیٰ علیہ السلام کی فوج آ رہی ہے، اب یہ یہاں کے ایریا فتح ہو جائے گا. تو انہیں بلام باورا فیمس تھا کہ اس کی دعا قبول ہوتی ہے. تو بادشاہ اسے بلا کر ریکویسٹ کرتا ہے کہ تم موسیٰ علیہ السلام کے واسطے بد دعا کرو تاکہ وہ ہلاک ہو جائیں، وہ فوج جو آ رہی ہے وہ برباد ہو جائے، ہلاک ہو جائے، غارت ہو جائے، یہ بد دعا کرو. بلعام نے شروع میں انکار کیا، نہیں میں بد دعا کسی کے حق میں نہیں کر سکتا، میں نہیں کر سکتا. یہ شروع میں انکار کرتا ہے. مگر بادشاہ نے اسے رشوت، بہت زیادہ رشوت، اب بادشاہ کتنا زیادہ دیتا ہوں گا، بہت رشوت سے اسے لالچ دیا تو راضی ہو گیا بدوا کرنے کے لیے. موسیٰ علیہ السلام کے حق میں بدوا کرنے کے لیے، وہ لشکر کے حق میں بدوا کرنے کے لیے راضی ہو جاتا ہے. مگر جب دعا کرنا شروع کیا، جب بدوا کے واسطے ہاتھ اٹھائے کرنا شروع کیا انہیں، تو کیا ہوئے؟ اس کے زبان سے الفاظ اللہ دوسرے ہی نکال رہا ہے. اس کے الفاظ بدوا کے نہیں تھے، الفاظ دعا کے بجائے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حق میں دعا کے نکلے، بدعا کے بجائے دعا کے الفاظ نکلنے شروع ہو گئے. بعد میں بلعام نے بادشاہ کے لوگوں کو یہ مشورہ دیا. اب اسے معلوم ہو گیا، ارے کیا غلطی کر ڈالیا نا، میں بدعا دینا تھا، دعا دے ڈالیا ان کے حق میں، میری زبان سے یہ کیسا الفاظ ادا ہو گئے. تو اب اس کا ریکٹیفیکیشن کرنے کے لیے، اسے اوور کم کرنے کے لیے کیا کر رہا ہے بلعام باورا؟ انہوں نے بادشاہ کے لوگوں کو یہ مشورہ دیا کہ اپنی عورتوں کو بنی اسرائیل کے خیموں میں بھیج دو. یعنی وہ جو لشکر آیا ہے تمہارے اوپر حملہ کرنے، اس میں کیا کرو، تمہاری عورتوں کو بھیج دو. کیا واسطے؟ بدکاری میں ملوث کرنے، تاکہ وہ بدکاری میں مبتلا ہو جائیں. بدکاری کی یہ خاصیت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے قہر کا سبب بنتی ہے. بدکاری کرے تو اللہ تعالیٰ کا قہر نازل ہو جاتا ہے. اب انہیں حملہ آور نہیں ہو سکتے، انہیں شکست کھا کو چلے جاتی. تو کیا کرو، تمہاری عورتوں کو بدکاری پر اکسا کر انہیں ان کے خیموں میں بھیج دو. کتنا برا کام کر رہا ہے، کتنا زاہد آدمی، کتنا پرہیزگار آدمی. تو اس کا واقعہ یہ بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے خیر کا سبب ہو جاتی ہے اور انہیں برباد ہو جاتی ہے، انہیں چلے جاتی. تو یہ کرو، اس کی غلطی ہو گئی نا، تو اس کا ریکٹیفیکیشن یہ کر رہا ہے سوئی نے، کوریجنڈم اس کا. اس لیے بنی اسرائیل اپنی بدکاری کی وجہ سے اللہ کی مدد سے محروم ہو جائیں گے. چنانچہ ایسا ہی ہوا، بنی اسرائیل اس فتنے میں مبتلا ہو گئے جس کی وجہ سے ان میں عذاب کے طور پر طاعون کی وبا پھوٹ پڑی. یہ قصہ بائبل میں تفصیل سے ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول نہیں ہے، لیکن یہ حدیثوں میں آیا ہے. یہ واقعات آئے ہیں اس سے، کیا یہ تلمود سے، تورات سے، بائبل سے یہ واقعات ہے. اب قرآن کریم نے یہاں اس شخص کا نام نہیں لیا جس کی طرف ان آیات میں اشارہ ہے، اور نہ یہ بیان فرمایا ہے کہ اس شخص نے اللہ تعالیٰ کے احکام کو چھوڑ کر کسی طرح اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کی. اور جو قصہ اوپر بیان کیا گیا ہے یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تو منقول نہیں ہے، لیکن کتابوں میں آ رہا ہے. اس کے بعد کیا ہوا، جسے اللہ نے اس کے یہ گناہ کی پاداش میں کیا کریا، دنیا دار ہی بنا دیا. دنیا کے پیچھے کتے کی طرح جاتا رہا، کتے کی طرح، جیسا کتا زبان لٹکائے رال ٹپکاتے ہوئے جاتا ہے، اسی طرح اس کی حالت ہو گئی، روایتوں میں آتا ہے. تو اچھا بھلا خاصا آدمی دنیا کی لالچ میں پڑھ کر رشوتوں میں پڑھ کر، بادشاہ نے اس کو جو رشوت دی اس میں پڑھ کر کیا ہوا، انہیں زاہد، متقی، پرہیزگار، دنیا دار آدمی ہو گیا، دنیا میں پڑ گیا. اب یہ دنیا کتنی ہے، اتنی محنت کی، اتنی وہ اس کی پرہیزگاری کی زندگی اس نے گنوا لیا. تو یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، شیطان کسی پر بھی غالب آ سکتا ہے، بہت کیئرفل رہنا.
انہیں یہ بھی کر سکتا ہے کہ تمہیں بہت متقی ہیں، بہت پرہیزگار ہیں، بہت نمازیں پڑھتی، اب تھوڑا ریسٹ لے لو، چھوڑو، چلو آرام سے پھرو، گھومو، انجوائے کرو، یہ بھی کر سکتا ہے۔ اب اس میں پڑھنے کے بعد کیا ہوتا ہے، دنیا کی رنگینی میں گم ہو جاتی ہیں، یہاں کی عیاشی میں، دنیا پرستی میں پڑ گئے بعد پھر واپس آنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے، شیطان کے ہتھ کنڈوں سے بچائے، نعوذ باللہ، ہمیشہ پڑھتے رہنا، شیطان کو ہمیشہ بھگاتے رہنا۔ کیا ہے وہ اللہم بسم کا، نہیں وہ کیا ہے، وہ دعا پڑھتے نا ہم، اللہ نہیں وہ جو ہے نا کیا ہے وہ، اعوذ باللہ من شر الشیاطین و شرها، نہیں اللہ شر سے بچا، دنیا کے اس سے بچا، ٹھہرو گئی کیوں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ سمیع العلیم۔ یہاں کے ہر چیز سے بچنے کے لیے، ہر بلاؤں سے، ہر آفت سے، یہاں کی یہ جو دلکشی، رنگینیاں، یہ ساری چیزیں ہیں، بلاؤں سے بھی، آفت سے بھی، دنیا زمینی آسمانی بلاؤں سے، ہر چیز سے بچنے کی۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء سمیع وهو العلیم۔ السمیع العلیم۔ اب یہاں بتایا جا رہا ہے وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، اسی کے متعلق ہے، کلب بولے تو کتا، کتے کے جیسے، ان تحمل علیہ یلہس او تترکہ یلہس، ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا فاقصص القصص، بیان کرو، اقصا یہ قصہ بیان کرنا، فاقصص القصص لعلہم یتفکرون، یہ بیان کرو یہ قصہ کس کے لیے، جو یتفکرون، جو غور و فکر کرتی، ان کے لیے یہ قصہ بیان کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر ہم چاہتے، اللہ کہہ رہا ہے، اسے ان آیاتوں کے ذریعے سے بلندی عطا کرتے، مگر وہ تو زمین کی طرف جھک کر رہ گیا اور اپنی خواہشات نفس ہی کے پیچھے پڑا رہا۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ اتنا پرہیزگار تھا، اتنا زاہد تھا، متقی تھا، پرہیزگار تھا، اگر ہم چاہتے تو اسے ان آیتوں کے ذریعے سے بلندی عطا کرتے، اسے بہت بلند مقام عطا کرتے، عطا کیا بھی تھا اللہ، اس کی دعائیں قبول ہو جاتی تھیں، اس سے کوئی کرامت کا بھی ظہور ہوا کرتا تھا، لیکن وہ جو زمین کی طرف جھک کر رہ گیا، کتے کی طرح ہو گیا اور اپنی خواہشات نفس ہی کے پیچھے پڑا رہا، تو کیا ہوا، لہذا اس کی حالت کتے کی سی ہو گئی کہ تم اس پر حملہ کرو تب بھی زبان لٹکائے رہے، اور اسے چھوڑ دو تب بھی زبان لٹکائے ہی رہتا ہے، رال ٹپکتی ہی رہتی ہے۔ تو یہ کیا ہے، کتے کی مثال، دنیا کی لالچ، دنیا کی لالچ میں پڑ جانا۔ یہی مثال ہے ان لوگوں کی جو ہماری آیات کو جھٹلاتے ہیں، تم یہ حکایات ان کو سناتے رہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ ایک قصص بیان کرتے رہو، قصے بیان کرتے رہو، تم یہ حکایات، یہ قصے ان کو سناتے رہو، شاید کہ یہ کچھ غور و فکر کریں۔ یعنی اب یہاں جو وقت گزر رہا ہے، دور گزر رہا ہے، کفار ہیں، مشرک ہیں، اب اس کے بعد جانے کے بعد وہاں مدینے کے لوگ ہیں، تو ان کو یہ ساری حکایتیں، یہ ساری آیات، یہ ساری قصے خصائص بیان کرتے رہو تاکہ انہوں غور و فکر کریں، راہ راست پر آ جائے۔ ساء مثلا القوم الذین کذبوا بآیاتنا وانفسهم كانوا یظلمون۔ ساء بہت ہی برا، بری مثال، کس کی مثال، القوم الذی، اس قوم کی، وہ لوگ جو کذبوا جھٹلایا بآیاتنا، ہماری آیات کو، وانفسهم، اور اپنی جانوں پر انہوں نے ظلم کیا، کسی کا کچھ نہیں بگڑا، اللہ کا کچھ نہیں بگڑا، اپنی ہی جان پر انہوں نے ظلم کیا۔ بڑی ہی بری مثال ہے ایسے لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا اور وہ اپنے ہی اوپر ظلم کرتے رہے ہیں۔ من یہد اللہ فہو المہتدی ومن یضلل فاولئک هم الخاسرون۔ جسے اللہ ہدایت بخشے بس وہی راہ راست پاتا ہے،
اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ ہدایت نہیں دیا، ہمیں نہیں ملی، ہمیں نماز نہیں پڑھتے، ایسا نہیں بول سکتے. جو ہدایت طلب کرتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے اللہ. نماز کے واسطے اگر وقت بھی نہیں رہا، جگہ بھی نہیں رہی، سب ٹھیک ٹھاک نہیں ہے، کیا بھی نہیں رہا، پھر بھی پڑھنا ضروری ہے. اس کے بعد لوٹا لینا. کہیں گئے جگہ نہیں مل رہی ہے تو تھوڑی ہی جگہ نہیں مل گئی تمہارے کو، کوئی مفتی بول رہی واش روم میں جا کر جہاں غسل کا جگہ رہتی ہے نا وہیں بچھا لو ایک جانماز سے، یا کوئی ٹاول ہی بچھا لو، پڑھ لو، نماز ادا کر لو. نماز چھوڑنے کا امکان ہی نہیں ہے، کوئی ہیلا بہانہ ہو ہی نہیں سکتا. کسی جگہ بھی پڑھو، کہیں بھی پڑھو، اگر جگہ صحیح بھی نہیں ہے، تھوڑی بھی تمہاری جگہ صحیح لگ جائے تو اسی پر تم ادا کر دو. اگر بعد میں لوٹا سکے تو لوٹا لو، لیکن ادا ہو جانا، اس وقت ادا ہو جانا. تو یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ جسے اللہ ہدایت بخشے بس وہی راہ راست پاتا ہے، اور جس کو اللہ اپنی رہنمائی سے محروم کر دے. کس کو محروم کرتا ہے اللہ؟ جو اس طرف آتا نہیں، بے اتنائی برتتا ہے. رندے چلیں گے، بعد میں آرام سے پڑھیں گے، وقت ہے نا، ابھی 3-4 بجے کا ہے، وقت ہو گیا، عصر کا وقت چلے گیا، پھر مغرب میں کوئی اور بہانا شیطان لاتا ہے، بہت سے مصروفیات لا لیتا ہے، یا کوئی آ جاتی پھر اس میں چلا جاتا ہے وقت. اگر بھلائی سے ہم، نیکیوں سے ہم کوتاہی کرتے رہے تو ایسے اوقات میں، ایسے سچویشنز میں ڈال دیتا ہے شیطان، ایسا گمراہ کر دیتا ہے کہ وہ نکل ہی جاتا ہے. بھلائی کرنے کا، نیکیاں کرنے کا، عبادت کرنے کا، یہ سارے ہمارے دلوں سے ہی نکل جاتا ہے. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ جسے رہنمائی سے اللہ محروم کر دے وہی ناکام اور نامراد ہو کر رہتا ہے. اللہ کی رہنمائی کسے ملتی ہے؟ جو تلاش کرتا ہے. جیسا کہ کس کا واقعہ ہے؟ وہ جو ایران کے ہی نا فارسی، سلمان فارسی، سلمان فارسی. ان کو طلب تھی تو اللہ کیسا کیسا ان کو ہدایت دیا. غلام بھی بن کو آ گئے تو وہ بھی ان کے واسطے کیا ہو گیا؟ بلیسنگ ان ڈسگائز ہو گیا. کنواں چل کر آ گیا پیاسے کے پاس. انہوں تو غلام تھے، بیڑیاں پڑی ہوئی تھی، انہوں تو جا نہیں سکتے تھے، مکے تک کا سفر انہوں نہیں کر سکتے تھے، لیکن حضور آ گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم ہوا، اللہ بھیج دیا. پھر انہیں جب معلوم ہوا، پھر وہ کھجور لے کر تھوڑا رخصتی پرمیشن لے کر آئے. پہلی بار آئے، اس کو کہا کہ یہ صدقہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں لیا تو ایک آزمائش پوری ہو گئی. ایک شرط جو بتایا تھا ان کے راہب نے بتایا تھا یہ کہ وہ ہدیہ قبول کریں گے، صدقہ نہیں لیں گے، تو ایک پورا ہو گیا. پھر دوسری بار آئے، پھر معتقد ہی ہو گئے، اسلام پر ہی آ گئے. تو اللہ کہتا ہے کہ جو اخلاص سے چاہتا ہے کہ وہ صحیح راستے پر چلے تو راستے ہموار کر دیتا ہے. کنواں آ جاتا ہے پیاسے کے پاس. ان کی مثال دی جاتی ہے سلمان فارسی کی. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. اللہ کہہ رہا ہے جو آنکھ رکھتے ہوئے دیکھتے نہیں، کان رکھتے ہوئے سنتے نہیں، قلب ہے اس پر کوئی اثر نہیں لیتے، تو انہوں حیوانوں کے جیسا. یہ بالکل حقیقت ہے کہ بہت سے جن اور انسان ایسے ہیں، جن اور انسان ہی ہیں پائے کرے تشخص، پائے کا صاحب شعور، انہی کو دیا گیا ہے خیر و شر کا، دوسروں کو نہیں ہے. نہ جانوروں کو ہے، نہ یہ معاملہ فرشتوں کے ساتھ ہے. جن اور انس ایسے ہیں جن کو ہم نے جہنم ہی کے لیے پیدا کیا ہے، یعنی جو ان میں شیطان کی پیروی کرتی ان کو ایسا پیدا کیا ہے. کہا جا رہا ہے کہ ایندھن بنایا ہے اللہ، قرآن میں کئی جگہ آ رہا ہے. ایندھن کیا ہوگا؟ جہنم کا پتھر ہوں گے اور انسان بھی ہوں گے، جن بھی ہوں گے، جلیں گے نا وہاں پر. اللہ حفاظت فرمائے. ان کے پاس دل ہیں مگر وہ ان سے سوچتے نہیں. ان کے پاس آنکھیں ہیں، اللہ نے دیا ہے، آنکھیں عطا کی ہیں، نابینا نہیں ہیں یہ، مگر وہ ان سے دیکھتے نہیں. جو دیکھنا وہ نہیں دیکھتے. چشم بصیرت سے دیکھنا، ایسے ہی دیکھنا، جانور بھی دیکھتا ہے، حیوان بھی دیکھتا ہے. چشم بصیرت سے، بصیرت افروز نگاہوں سے دیکھنا، اللہ کی آیات اللہ پر غور کرنا، یہ آنکھیں رکھتے ہوئے بھی لوگ نہیں کرتے، مگر ان کو استعمال نہیں کرتے.
आंखें हैं मगर वो उनसे देखते नहीं, उनके पास कान है मगर वो उनसे सुनते नहीं, सुनते नहीं। यानी सुनाई देता है उनको लेकिन अच्छी बातें नहीं सुनते, अच्छी बातें आप से गुरेज करती, दूर भागती। वो जानवरों की तरह, कल नाम, वो जानवरों की तरह हैं, बल्कि उनसे भी ज्यादा गए गुजरे। उन्हों भी थोड़ा उनमें भी वो कुछ होंगी समझ बूझ, लेकिन ये उनसे भी गए गुजरे हैं। ये वो लोग हैं जो गफलत में खो गए हैं, अल्लाह कह रहा है। अल्लाह हिफाजत फरमाए। आयुनुन, आंखें हैं, ला युबसिरूना बिहा, नहीं वो उनसे देखते। वो लहुम, उनके लिए, आजानुन, कान है, दोनों कान, ला यस्मऊना बिहा, नहीं ये सुनते उनसे। उलाइका, यही लोग हैं, कल, का बोले तो मिसल, अनाम, मवेशी, मवेशियों की तरह, चौपाइयों की तरह ही है, बल्कि हुम अजल्लु, अजल्लु, इसमें तफजील का सीगा, अकबर, अफजल, अजल्लु, उससे ज्यादा, उससे भी बदतरीन गुमराह हो गए हैं ये, कल अनाम, अनाम से भी ज्यादा। उलाइका हुमुल गाफिलून, यही है जो गाफिल है। अल्लाह ऐसा होने से बचाए। अल्लाह हमें हर चीज को सीरियस लेना, अल्लाह की जब आयत पढ़ती तो समझ कर पढ़ना, कोशिश करना, किसी भी लैंग्वेज में पढ़ो, उर्दू नहीं आती, अरबी नहीं आती, तेलुगु में है, कन्नड़ा में है, हिंदी में है, इंग्लिश में है, फ्रेंच में है, जर्मनी में, हर लैंग्वेज में है कुरान में, लेकिन वो बात नहीं है कि जो आप तर्जुमा पढ़ती हैं उसकी बात अलग होती है, तर्जुमा होता है ना, वो तर्जुमे की बात अलग होती है। तर्जुमे में जो ओरिजिनल का रूह है ना, द स्पिरिट ऑफ इट, इट कांट बी ट्रांसफर्ड किसी भी जबान में। आप उर्दू का किसी और में कीजिए, वो जो मुहावरा तर्जुमा है ना, उसकी रूह मुंतकिल नहीं कर सकते। अरबी की भी, अरबी तो ऐसी जबान है उसको किसी लैंग्वेज में बोलना ही मुश्किल है। एक एक लफ्ज तो ऐसा मिलता है अरबी में कि वो बहुत ही कुशादा, बहुत ही एक दरिया को कूजे में बंद करे जैसा होता है। उसको आप कितने ही जुमले इस्तेमाल कर लीजिए, कितना ही एक्सप्लेन कीजिए, वो बात नहीं आती, वो बात जो असरअंदाज होना चाहिए वो बात नहीं आती, समझ ले सकती। अरबी थोड़ा सीख लेना, उसकी शुद्ध बुद्ध हासिल कर लेना, थोड़ा भी आप सीख गए तो क्या होता है, आपको ये जबान खींचती है और ज्यादा सीखने पर उकसाती है। मेरा हाल वैसा ही हुआ। मैं अभी ज्यादा, मैं क्या भी ये नहीं हुआ, आई एम स्टिल ए स्टूडेंट, बट स्टिल मुझे एक कैफ मिलता है, एक सुरूर मिलता है, एक दिलचस्पी आती है। और एक मादे पर चले गए तो मादा, अब फॉर एग्जाम्पल आपको एक बड़ा वर्ड मुस्तदअफीन, इसका मादा क्या बताइए, मैं छोटा सा मादा है। आप आगे के पीछे के हर हटा दीजिए, आगे के होती, सामने के होती, वो मफूल के होती या मुजारे के होती, ये हटा दीजिएगा। बाद में जो होता है या नून वो नून, ये जो होता है ये जमा का सीगा होता है, ये हटा दीजिए, तो बीच का बचता है ज़अफ, दुआत, आइन, फा। अब इससे मालूम हो गया कि कमजोरी है। मुस्तदफिन किसको कहा जा रहा है, अब कंटेक्स्ट पर समझ जाएंगे आप, ये जो पढ़ रहे हैं इस पर समझ जाएंगे, ये कमजोर लोगों को कहा जा रहा है। मैं एक एग्जांपल दी, ऐसा ही कई चीजें हैं। आप मादे पर अगर चले गए, रूट वर्ड अगर आप फाइंड आउट कर लिए तो आपको बहुत सा मालूम हो जाता है। उसके बाद बाकी क्या रहता है, तो ये या माजी है या मुजारे है या कोसा सीखा है, ये उतना ही बाकी रहता है, वो भी आप पहचान ले सकते हैं। थोड़ा शुद्ध बुद्ध आप हासिल कर लें तो ये भी मालूम हो जाता है। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊ बिहा वज़रुल लज़ीना युल्हिदूना फी अस्माई सयुजौना मा कानू यामलून। ये आखिर में एक अल्लाह के अस्मा जो अच्छे अच्छे हैं, अल्लाह के नाम बहुत अच्छे अच्छे हैं, पुकारो अल्लाह को उसी नाम से। अल्लाह अच्छे नामों का मुस्तहक है, उसको अच्छे ही नामों से पुकारो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 99 नाम अल्लाह के बताए हैं। उन लोगों को छोड़ दो जो उसके नाम रखने में रास्ते से मुनहरिफ हो जाती, कि उन्होंने अच्छे नामों से पुकारने पर आते नहीं। उन लोगों को छोड़ दो, उनकी राह ना इख्तियार करो, जो कुछ वो करते रहे हैं उसका बदला वो पाकर रहेंगे। ये किसके मुताल्लिक कहा जा रहा है, ये अब जो है ये मौजू चेंज हो गया। हाँ, ये मौजू चेंज हो गया। अब जो मौजू आ रहा है अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है ना, कंप्लीट हो रही है ये सूरत, तो इसमें खातिमे के कलाम पर नसीहत और मलामत के मिले जुले अंदाज में लोगों को उनकी चंद नुमाया तरीन
यानी जो वाज़े तरीन गुमराहियां है ना, उस पर वार्न किया जा रहा है आखिर में। अब ये खत्म हो रही है सूरत, इसमें अल्लाह का सुन्नत यही है कि ऐसा ही खत्म करता है। एक तो आफाकी आयत रहती, एक यूनिवर्सल ट्रूथ रहता है, और उसके बाद उन्हें कोई तालीम देना मकसूद होता है। और साथ ही पैगंबरी की दावत के मुकाबले में इनकार और इस्तेहज़ा, ये जो कुफ़ार और मुशरिकीन कर रहे हैं, उनका जो रवैया उन्होंने इख्तियार कर रखा है, उसकी गलती समझाते हुए उसके बुरे अंजाम से उन्हें खबरदार किया जा रहा है। आखिर में इंसान अपनी ज़बान में अशिया के जो नाम रखता है, वो दरअसल इस तसव्वुर पर मबनी होते हैं जो उसके ज़हन में उनके अशिया के मुताल्लिक़ हुआ करते हैं। अब अल्लाह का तसव्वुर हमारे पास क्या है? कोई नहीं है। अल्लाह क्या है? अल्लाह कैसा है? अब उसके नाम कैसे हैं? अल्लाह का हाथ है कैसा है? अल्लाह का अर्श है कैसा है? अल्लाह बैठता है, जलवा अफ़रोज़ होता है, अपनी शाया निशान के साथ कैसा है? ये सब मुतशाबिहात में, इसके मुताल्लिक़ अगर आपको कोई तफ़सील से बयान कर रहा है तो वो ठीक नहीं है। अब ये कई जगह है, मैंने भी पढ़ा है कि ऐसा है, बरज़ख में ऐसा है, ये होगा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक़ है। ये सारा सब कुछ क्या है? कोई नहीं जानता, किसी को नहीं बताया गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं बताया गया तो फिर दूसरा किसको मालूम हो सकता है? कोई पीर को, कोई इस इसको, तसव्वुफ़ को कैसे हाँ मालूम हो सकता है? शमसे जी। मुझे एक सवाल आया इसके सिलसिले में। कौन हुँ, के पूछे कि हुँ, मेराज को जब गए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हुँ, मस्जिद अक्सा में हुँ। इमामत करे ना पूरे पैगंबरों की। हाँ। हाँ, तो वो उसका पूछ रहे हैं कि क्या फॉर्म में थे पैगंबर हम पूरे कर को क्या? क्या? क्या फॉर्म में थे, बिकॉज हाँ, उन्होंने गुजर वो गए तो ना। हाँ, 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 उन्होंने नहीं है ना दुनिया में। हाँ। क्या तो जब फॉर्म में इमामत थे? कैसा हाँ थे? कैसा उन्होंने आके हाँ पीछे खड़े? ये सब हाँ क्या है? मुतशाबिहात। हाँ, ये वो जवाब बोलना ऐसा ही देना है जवाब कि नहीं। कहीं भी हाँ नहीं मिल रहे हम ना, कैसा आए थे, कैसा खड़े हाँ थे, कैसा नमाज पढ़े, हमें हाँ, नहीं मालूम। नहीं मालूम ना। हाँ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक़ भी कहा जाता है, ये तसव्वुफ़ वाले हम्म बोलती हैं, देखा, अल्लाह को देखा। हम्म आयशा हाँ, रज़ी अल्लाह अन्हा बोलती, अन्ना नहीं कन्ना यरा, कैसा आप देख सकती हैं जबकि वो नूर फिर है, अल्लाह नूर है, हाँ अल्लाह को देखा नहीं जा बिल्कुल। सकता, ये आँखों से नहीं हम्म देखा नहीं जा सकता। बाद में अल्लाह का हम्म दीदार होता है, वो बहुत बड़ी नेमत होती है। अब ये सब जो बिल्कुल। करती नहीं, इनको एक ही बात कहना हाँ, है कि ये जब हमें बताया नहीं गया है, तो इसके को नहीं कहना है। नहीं जाना। हाँ, ये जो मीम मैक्स तो निकालने वाले, कीड़े निकालने वाले, पुलिंग द लेग्स का काम करती है मी, इन्हों सब कौन हाँ मालूम है? हम्म फराइज़ छोड़ डालती हैं। हम्म सुन्नता के पीछे, मुतशाबिहात के हम्म पीछे, ये आलम गैब की जो चीज़ें हैं ना, उसके पीछे पड़ को अपना ईमान हम्म, गँवाती हैं और दूसरों को भी बिल्कुल। खराफात में मुब्तला करती हम्म, हैं। इनसे ज़्यादा बहुत से उलझना नहीं, इनको इतना नहीं बता जाना, देना कि ये कहीं बताया नहीं गया है। जब नहीं मोहम्मद गया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं बताया गया, तो हमें किस खेत की मूली, किस हिसाब में, हम्म हमें भी नहीं मालूम। कुरान में ओ जितना क्या बताया गया है, उस उतना ही हमने हम्म लेना है। अब है। बाद में हम सबको सबको मालूम हो जाएगा बाद में। अब ये इतना इसलिए हम्म बताया जा रहा है कि हमें हम्म इसकी ज़रूरत नहीं है। बहुत सी नहीं है। चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह कह रहा है हम्म जो तुम्हें जितना दिया गया है उसको पकड़ो, ज़्यादा मीम में मत निकालो, क्योंकि ये फितने में डालने के बराबर, खुद को फितने में मुब्तला करने के बराबर। फ़राइज़ हैं, थोड़े मारिफ़ात हैं, जो करना है डूज़ एंड डोंट्स है ना, कुरान बता दिया है, तो इसे पकड़ो बस है। और अल्लाह जितना बता रहा है उसको लो। इधर-उधर के साइड लाइनिंग करके खुद को फितने में मुब्तला करना और दूसरों को भी गुमराह करना, ये लोग बहुत से कर रहे हैं। अब आपके पास एक आया है ना, मेरे पास भी बहुत से आए हैं ऐसे। बहुत क्वेश्चन्स करती है, मुझे बहुत क्वेश्चन्स करती हैं। ऐसा समझती है कि मैं पूरा ये बिल्कुल बहुत क्वेश्चन समझी। करते हैं। तो मैं इनके तो जवाब देती हूँ, मैं जितना हम्म कुरान पढ़ सकी हूँ, जितना मैं समझ सकती हूँ, उतना ही मैं आपको बता सकती हूँ, उससे ज़्यादा नहीं बता सकती। बिल्कुल। वो चीज़ें मुझे मालूम है, मेरे इल्म में है। कई चीज़ें हम्म हैं जो मेरे इल्म में नहीं है, मैं जानकर आपको हम्म बता सकती हूँ। लेकिन ये जो हम्म मुतशाबिहात के या मावरुल वरा चीज़ें, ये आलम गैब हम्म, की चीज़ें, इसमें पढ़ना ही नहीं है। अल्लाह खुद पढ़ना मना नहीं। कर रहा है। हाँ, अल्लाह बिल्कुल। मना कर रहा है। तो ये हो चीज़ें आप मत पूछा कीजिए, आपको अगर मालूम हुआ तो मुझे भी बता दो।
पढ़ो, हाँ तो मिला तो पढ़ो, मालूम हुआ तो बताओ, ऐसा नहीं है आपको मिलता नहीं, कहीं भी नहीं है, ये चीज़ें नहीं है ना। ये लोग आज इसमें मुलविस हो रहे हैं सब। खोद को निकालना, छोटी सी चीज में बड़ी ये तलाश करना, उसमें गुमराह हो जाना, गुमराही का सबब ये एक्चुअली गुमराही का सबब शैतान भाई का बिल्कुल तासर है। ये पूछो वो बिल्कुल पूछो, इसमें पढ़ो उसमें पढ़ो। अब इसमें पढ़ को क्या होता है, कुरान पढ़ने के वास्ते टाइम कहाँ मिलता है, इसी बहस में इसी इसमें पड़ जाती, इसी उलझन में पड़ जाती, ये कैसा वो कैसा। अब इबादत से भी गाफिल है और सही रास्ते से भी भटक गए, क्या हुआ, शैतान के रास्ते पे शैतान के पैरोकार हो गए। नहीं, अल्लाह इससे बचाए, हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह आमीन जितना दिया है आमीन उतना ही लेना है। एक मुकाम पर फरमा रहा है, जितना तुमना पैगंबर दे रहा है उतना ले लो, उसके मुताल्लिक ज्यादा खोज कुरेद मत करो। नहीं ये करना हम कुरान में ये बकरा में भी पढ़ चुके हैं ये। अल्लाह हमें नेक तौफीक नेक हिदायत दे। आमीन अल्लाह हमें तो अमल पैरा होने की हिदायत अता फरमाए। आमीन आमीन अपनी जिंदगी में नाफिज करना ये चाहता है अल्लाह। अल्लाह इस पर हमें कारबन फरमा दे। आमीन सुन्ना। अच्छा मेरा आज खतूब है, अल्लाह खैर वाफियत के साथ पहुंचाए। आमीन। अल्लाह सफर अल्लाह आसान हिफाजत फरमाए, तुम्हारी सफर आसान फरमाए। सफर आमीन। आसान फरमाए। आपकी दुआएं हैं। सेहत के साथ, तंदुरुस्ती के साथ। आमीन आमीन। और वहाँ जो मेरा मकसद है, मकसद अजीज थी मेरा यही है, अल्लाह इसे भी कामयाबी पूरा कर दे, मेरी आमीन। मुराद पूरी हो जाए। वो भी है इस अल्लाह की जाने दुआ। के बाद भी कंटिन्यू कर हाँ कंटिन्यू करती हूँ, लेकिन क्या होता है कंटिन्यू बोले कर। तो अब 10 दिन का वक्त शायद नहीं नहीं हुआ हाँ हाँ, आज 20 आराम तारीख से है आराम ना? से। हाँ 20 तारीख के बाद खाली 21 तारीख के बाद हाँ आप हाँ, देख इंशाल्लाह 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 इसकी कोशिश करती इंशाल्लाह। हूँ। इंशाल्लाह रमजान से सेहत एक के हफ्ता साथ, पहले तंदुरुस्ती के साथ, ख्याल से अल्लाह या हमारी दुआओं में आप सफर आसान हो मुझे तुम्हारा। अल्लाह आपकी दुआओं को बस कबूल फरमाए। आमीन इंशाल्लाह आमीन इंशाल्लाह मैं आपसे राबिते में रहूंगी, हाँ हाँ, क्लासेस चलते दुआ रहेंगे। करना अभी इंशाल्लाह। इनएविटेबिलिटी हो तो मैं क्लास का पहले ही अनाउंस कर देती हूँ। ये जो 6 से 12 इंशाल्लाह। तक 6 से 7 तक का टाइम रखी हूँ ना, हाँ वहाँ हाँ, तक बहुत अच्छा है। 12 तक का टाइम है वहाँ का ऑस्ट्रेलिया अल्हम्दुलिल्लाह। में। हाँ तो ये टाइम मुझे सेम इसमें हो जाता है। इंशाल्लाह मैं हर एक बार कोशिश करती हूँ कि अच्छा, मिस नहीं होना, अगर हुआ तो उससे पहले मैं उसको इत्तला दे देती हूँ मुसाफिर इंशाल्लाह। की दुआ कबूल होती है, दुआ में याद रखना। इंशाल्लाह सारी उम्मत के वास्ते दुआ करती हूँ इंशाल्लाह ताला। आप दुआ करो इंशाल्लाह मेरी दुआओं को अल्लाह कबूल फरमाए। आमीन। आमीन सारी उम्मत की वास्ते दुआ करती हूँ, आमीन अल्लाह सुम्मा आमीन कबूल फरमाए, अल्लाह हमारी दुआओं को अल्लाह कबूल फरमाए। आमीन। आमीन अल्लाह आपको आमीन आफियत से रखे, सेहत आमीन तंदुरुस्ती खैर आफियत के साथ, आमीन ईमान के आमीन। साथ, अमल आपको भी के अल्लाह अल्लाह सेहत तंदुरुस्ती शरीर दे। दर्जे पर रखे और कुरान आमीन। को हाँ में रखने की, कुरान से चिमटे रहने की अल्लाह अब तौफीक दे। 7:14 आमीन आमीन। आमीन। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर। इय्याकुम